हुकूमती इत्तेहादी बलूचिस्तान अवामी पार्टी ने हुकूमत के खिलाफ अपोजिशन के साथ देने का ऐलान कर दिया है। इस तेजी से बदलती सियासी सूरत हाल पर तज्जिया जाने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्जियाकार मेहर बुखारी साहिबा। बहुत बहुत शुक्रिया मैडम वक्त देने के लिए। क्या तज्जिया पेश करेंगी? एक इत्तेहादी साथ, दूसरा नाराज, क्या देख रही हैं आप? बड़ी तेजी से डेवलपमेंट्स हो रही हैं जी। कल भी हम यही कह रहे थे कि अब अगले 24 से 48 घंटे हैं जिनके अंदर आपको असल पोजीशनिंग जो है वो नजर आएगी। गो के वैसे पिछले 10 दिन से हमें कहा जा रहा है कि ये अगले 24 से 48 घंटों में खुशखबरी आनी थी, मगर वो टाइम ही नहीं था। तब बैक एंड फोर्थ शटलिंग हो रही थी, नेगोशिएशंस हो रही थी। अभी भी मेरी मुस्लिम लीग काफ के आला ज़राए से बात हुई है। अंदर मुनस इलाही साहब जो हैं वो तारिक बशीर चीमा साहब को अभी भी कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हमने अभी तक, इन्होंने अपना इस्तीफा नहीं दिया मगर वो देने जा रहे हैं। और दीगर ज़राए मुस्लिम लीग काफ की क़यादत में से कह रहे हैं कि वो कन्विंस हो चुके हैं, दे तो वो देंगे, मगर अभी भी मुनस इलाही उनको कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हैं कि वो एक बार फिर नजरसानी करें अपने फैसले के ऊपर और ये ना करें। मगर हम जिस तरह जानते हैं तारिक बशीर चीमा साहब हमारे ठीक है, मेहर हमारे साथ रहिएगा, आपसे इस पर मजीद तज्जिया बजाने के यहाँ पर हमें ज्वाइन किया है तज्जियाकार मुजम्मिल सोहरवर्दी ने। बहुत शुक्रिया मुजम्मिल साहब वक्त देने के लिए। पंजाब में अब फाइनली जिस तब्दीली की अफवाहें थी अब तस्दीक हो चुकी है। उस्मान बुज़दार का इस्तीफा, परवेज इलाही को वज़ारत आला के लिए नामजद, क्या सूरत हाल देख रहे हैं आप? देखिए, परवेज इलाही को इमरान खान वजीर आला मुंतखब करवाने की पोजीशन में नहीं होंगे। उसकी वजह यह है कि तरीन ग्रुप और अलीम खान के 10 लोग परवेज इलाही को वोट डालने के लिए तैयार नहीं है। अगर इमरान खान की अपनी पार्टी परवेज इलाही को वोट डालने के लिए तैयार नहीं होगी तो इमरान खान उन्हें कैसे मुंतखब करवाएंगे? पंजाब में तो आप देखें ना, 160 PMLN के पास हैं, तो इसलिए मैं समझता हूँ वहाँ 12 लोगों का जो गैप है वो परवेज इलाही को फिल करना इस हीटेड पोजीशन में मुश्किल हो जाएगा। तरीन ग्रुप और अलीम खान ग्रुप से वोट लेना, अगर वो उनको परवेज इलाही को CM मानते होते तो लड़ाई खत्म हो जानी थी पंजाब की, नून भी उन्हें अनाउंस कर देती, पर वहाँ जो गैप है वो कवर नहीं होता। इसलिए मेरे ख्याल में परवेज इलाही पंजाब में PTI की तरफ से उनका मुंतखब होना बहुत मुश्किल होगा और उनको इन दी एंड ऑपोजिशन की हिमायत चाहिए होगी। अभी आगे देखने की बात है, क्योंकि अभी काफ लीग ने तो इस हवाले से कोई बयान जारी नहीं किया। ये शहबाज गिल और फरख हबीब के ट्वीट हैं। हमारी चौधरी बरादरान के घर बात हो रही है, वो कह रहे हैं कि हमारे अंदर स्प्लिट है, तो हमें वक्त दें, हम इसको सेटल करके फिर कोई अनाउंसमेंट करेंगे। मुझे लगता है कहीं ना कहीं अगर उन्होंने अपनी पार्टी को यूनाइट रखना है, जैसे मेहर बुखारी अभी कह रही थी कि तारिक बशीर चीमा बिल्कुल, चौधरी सालिक, हुसैन इलाही जो उनकी बाकी पार्टी है वो अपोजिशन की तरफ जाने के लिए इंक्लाइंड थी मुनस के अलावा। अगर ऐसा होगा तो उनकी अपनी पार्टी टूटने का बहुत खतरा है और उनकी पार्टी में स्प्लिट होकर 2 हिस्से हो जाएंगे। और ये नहीं भूलना चाहिए कि चौधरी शुजात साहब मरकजी सदर हैं, परवेज इलाही मरकजी सदर उनके नहीं है। ठीक है, मुजम्मिल सोहरवर्दी साहब हमारे साथ ही रहिएगा और पंजाब की सूरत हाल पर मजीद भी आपसे हम आपका तजिया भी जानेंगे। इस्लामाबाद में इस वक्त क्या सूरत हाल चल रही है? मेहर बुखारी साहिबा, क्या आप देख रहे हैं हतमी तौर पर अब तो साइड सामने आना शुरू हो गई, जैसे आप भी कह रही थी बलूचिस्तान अवामी पार्टी और काफ लीग, क्या काफ लीग अभी अफोर्ड कर सकती है अपनी यूनिटी की कॉस्ट पे हुकूमत का हतमी ऐलान करना? देखिए, बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है। मुजम्मिल साहब जिस तरह कह रहे थे कि एक फैक्शन पाया जा रहा है, यही इनका इशू और मुअम्मा मुस्लिम लीग नून के साथ भी पार्लेस करते हुए और नेगोशिएशन करते हुए था। मुस्लिम लीग नून भी इधर ही अड़ी हुई थी कि जहांगीर खान तरीन ग्रुप जो है अपना वजीर आला चाह रहा है, मुस्लिम लीग काफ का अपना वजीर आला चाह रहा है। उनको भी कहा गया था कि आप एक बार फिर साथ बैठ के खुद तय कर लें वजीर आला कौन बनेगा। तो ये थोड़ा प्रीएम्प्ट किया है हुकूमत ने। हुकूमत की कोशिश यही थी कि एक दफ़ा नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है वो पास थ्रू हो जाए तो फिर पंजाब में अहम तबादले कर दिए जाएंगे, चीफ मिनिस्टर के को भी तब्दील कर दिया जाएगा। मगर मुस्लिम लीग काफ की बहरहाल इस स्टेज के ऊपर, क्योंकि वो एक बारगेनिंग ज्यादा स्ट्रॉन्ग बारगेनिंग पोजीशन में, उनका ये कहना था कि नहीं जनाब बाद में नहीं देखा जाएगा। ये जिस तरह हमें भी तारिक बशीर चीमा साहब हमारे प्रोग्राम में आकर कह गए थे कि हमें लॉलीपॉप दी जाती हैं बार बार, लॉलीपॉप्स और नहीं देंगे, जो करना है अभी ऐलान करें, अभी बताया जाए। अब मसला ये है, बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं मुजम्मिल साहब कि मुस्लिम लीग काफ के अंदर ही 2 राय हैं, एक मुनकसिम सोच है। ये अभी से नहीं है, ये पिछले 2-2.5 सालों से है, जिसने और जोर पकड़ा है पिछले 10 दिनों के अंदर। एक कैंप था जो कह रहा था कि छोड़ो भाई, अब ये भारी भरकम बोझ हम नहीं उठा के अपने हलकों में जा सकते। दूसरा था कि इतनी दूर आ गए हैं तो 1-1.5 साल और निकाल लेते हैं।
اس کے اندر سر فہرست جو اپوزیشن میں تھا مسلم لیگ کاف میں، اس کی قیادت خود طارق بشیر چیمہ صاحب کرتے ہیں۔ آپ یہ بھی جانتے ہیں پچھلے 2 سال میں جب وزیر اعظم نے 2 یا 3 بار اپنے گھر عشائیہ کیے بنے گالا میں اور مسلم لیگ کاف نہیں اٹینڈ کیا، تو طارق بشیر چیمہ صاحب ہی سر فہرست آ کے اعلان کرتے تھے کہ ہماری اپنی جماعت ہے، ہماری اپنی سوچ ہے، جب یہ ہم سے مشاورت نہیں کرتے تو ہم کیوں ان کے پاس جا کے ادھر بھاگتے چلے جائیں۔ تو طارق بشیر چیمہ صاحب، ہم بھی جب پرویز الہی صاحب کا انٹرویو کر کے آئے تھے اس دن، جو ایک تہلکہ خیز انٹرویو تھا، اس کے اندر بھی طارق بشیر چیمہ صاحب باہر بیٹھے ہوئے تھے، سب کو بتا رہے تھے کہ میں اپنا پورا آفس پیک کر چکا ہوں، مجھے اب کسی کی ضرورت نہیں ہے، آپ لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے، آپ ڈرے میں آپ نیگوسیشن کریں، میں تو نہیں اب راضی نہ حامی تحریک انصاف کے ساتھ زیادہ چلنے کو، اور باقاعدہ دعوت دے رہے تھے سب کو، چلو میرے ساتھ میں اپنی منسٹری لے کے جاؤں، میں سب کچھ پیک کر چکا ہوں۔ تو یہ مجھے لگتا ہے ان کے لیے ایک فیصلہ یہ کر بیٹھے تھے، کافی دیر سے اپنی قیادت کا انتظار کر رہے تھے، اور کیونکہ اب یہ انڈرسٹینڈنگ ہو رہی ہے کہ مسلم لیگ کاف سینٹر میں تحریک انصاف کو مدد فراہم کرے گی، اور پنجاب کے اندر وزیر اعلیٰ جو ہے پرویز الہی صاحب کو وزارت اعلیٰ دے دی جائے گی، تو اب ایسی پوزیشن کے اندر شاید مزید طارق بشیر چیمہ صاحب ساتھ نہیں چلنا چاہ رہے۔ دیکھیں بڑی انٹرسٹنگ صورتحال، کیا آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس انٹرسٹنگ صورتحال میں ایم کیو ایم جو ایک اور اہم اتحادی ہے، اب وہ بھی جلد ہی کچھ سائڈ لینے کا فیصلہ کرے گی؟ بالکل کرے گی، بیکاز ان لوگوں نے ویسے تو فیصلہ کیا تھا کہ ایک ساتھ ہی اعلان کریں گے، مگر اب کیونکہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پہلا جو بارش کا قطرہ تھا وہ شاہ زین بگٹی نے ڈالا، اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے، کل کے اہم جلسے کے بعد ایک رد عمل آنا شروع ہو گیا۔ اب سب جماعتوں نے فیصلے کرنے، نہ صرف اتحادیوں نے مگر اپوزیشن نے بھی۔ پیپلز پارٹی اور کاف لیگ کے درمیان قربتیں ہیں، پیپلز پارٹی پنجاب میں کاف لیگ کے ساتھ کھڑی ہوگی یا نون لیگ کے ساتھ کھڑی ہوگی، یہ بھی سوال ہے۔ انہوں نے تو زبان پہ دی تھی اس پوزیشن کے اوپر، اگر کاف لیگ نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم نے تحریک انصاف کے ساتھ ہی جانا ہے، اور ان ہاؤس ایک سچویشن ایسی تبدیل ہو گئی ہے کہ بھئی گیو اینڈ ٹیک کے اوپر دونوں رضامند ہو گئے، ساری جماعتوں نے اب اپنے آپ کو دیکھنا ہے۔ پیپلز پارٹی ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کے درمیان جو ہے وہ جو مذاکرات تھے وہ حتمی مراحل میں داخل ہو چکے تھے، 5 دن پہلے ہو چکے تھے۔ جو پاور شیئرنگ فارمولا یہ لوگ بلدیاتی نظام کے لیے کراچی میں چاہ رہے ہیں، سیٹ ایڈجسٹمنٹ چاہ رہے ہیں بلدیاتی انتخابات کے لیے کہ سب کی نمائندگی ہو، اور ایک دفعہ پھر ایم کیو ایم کے آفیسز کھلیں، ایک دفعہ پھر ان کو نمائندگی ملے، ریپرزنٹیشن ملے آنے والے دنوں کے اندر۔ یہ کڑوی گولی کڑوا گھونٹ بھی پی چکے تھے کہ بھئی ہم نے جتنے ان کو کرپٹ حکومت کا ہے پیپلز پارٹی کو، ان کو چور ڈاکو کا ہے، فیشل گورنمنٹ کا ہے، یہ سارا کچھ ہم واپس لینے کو تیار ہیں۔ یہ باتیں بھی ہوئی کہ ان بیانات کو کیسے واپس، یہ سارے مراحل طے ہو گئے ہیں۔ اب سب کے لیے فیصلہ کون مرحلہ آ چکا ہے۔ آپ دیکھیں گے ایک ڈومینو افیکٹ کی طرح ہر کوئی اپنا فیصلہ لے کے سامنے آئے گا۔ باپ کی طرف بلوچستان عوامی پارٹی کا بھی فیصلہ آ گیا ہے، وہ بھی اپنی انکلینیشن ظاہر کر رہے ہیں، ان کی بھی بڑی اہم ترین 5 نشستیں ہیں۔ یہ ساری اتحادیوں کی نشستیں بہرحال جو ہیں معذرت کے ساتھ irrelevant ہو جاتی ہیں جب تک تحریک انصاف کے اپنے منحرف اراکین جو ہیں ان کی کچھ سمجھ نہیں آتی کہ وہ اونٹ کس کروٹ بیٹھ رہا ہے۔ اچھا مہر صاحب، جس طرح سے آج پرائم منسٹر نے بہت بڑی آفر اور بہت بڑا فیصلہ کر دیا وزارت اعلیٰ پنجاب کاف لیگ کو دینے کے لیے، اب ایم کیو ایم کو اس طرح کی بڑی ڈیسائیڈنگ آفر کرنے کے لیے کیا ہوگا گورنمنٹ کے پاس آپ کے مطابق؟ دیکھیں ایم کیو ایم تو بہرحال یہ کہہ چکی ہے کہ ہمارا جتنی دفعہ ہم نے معاہدے کیے ہیں اوور دا ایئرز، ہم لوگوں نے پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی کئی معاہدے کیے، کئی انڈرسٹینڈنگ ہوئی، مسلم لیگ نون کے ساتھ بھی کیے، اور پھر تحریک انصاف کو کہتے ہیں سب اگریمنٹ کے اندر سب سے زیادہ جو عمل درآمد ہوا، امپلیمنٹیشن ہوئی ہے، وہ ہوئی تحریک انصاف کے نیگوسیشن اور جو ہمارا انڈرسٹینڈنگ تھی اسی کے اوپر عمل درآمد ہوا ہے۔ مگر آف کورس ان کے ابھی بھی ریزرویشنز ہیں، وہ آگے کی سیاست کا سوچ رہے ہیں، وہ ابھی آگے کراچی کی ریپرزنٹیشن کا سوچ رہے ہیں کہ آگے جنرل الیکشن میں وہ کس طرح اپنی پوزیشن جو ہے زیادہ مضبوط بنا سکتے ہیں۔ ان کے پاس وہ جو چاہتے ہیں وہ وفاق ان کو دے نہیں سکتا، جو ان کو ضرورت ہے جن چیزوں کی بالخصوص مطلوبہ بلدیاتی نظام کی، وہ صرف پیپلز پارٹی دے سکتی ہے۔ تو ایم کیو ایم کو دینے کو زیادہ کچھ ہے نہیں، مگر اب یہ دیکھنا ہے کہ کیا باقی اتحادی ایک ساتھ ہی رہتے ہیں، ایک ساتھ۔ ٹھیک ہے مہر صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا، یہاں پر ہمیں جوائن کیا وزیر مملکت برائے اطلاعات فاروق حبیب صاحب نے، بہت بہت شکریہ سر وقت دینے کے لیے۔ سر کیا حتمی معاملہ